الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه۔ احباب، آج ہم پڑھنے والے ہیں اہدنا الصراط المستقیم۔ پہلا جو لفظ ہے وہ ہے اہدنا۔ تو اہدے کا مطلب ہوتا ہے ہدایت دے۔ اہدے کا مطلب ہے ہدایت دے۔ یہ اس کو کہتے ہیں فعل امر، آرڈر، فعل امر، یعنی کہ آرڈر، حکم ہے۔ لیکن چونکہ ہم اللہ کو دے رہے ہیں اس لیے اس کا نام ہوتا ہے دعا اور التجا۔ ہم اللہ کو حکم نہیں دے سکتے۔ اہدی دکھا، ہدایت دے، ہدایت، گائیڈ۔ اور نا کا مطلب ہوتا ہے ہم، ہمیں، ہمارا، ہم، ہمیں، ہمارا۔ اہدنا، گائیڈ از، ہمیں ہدایت دے۔ اب یہ ہے التجا اللہ تعالیٰ سے۔ پھر آگے لفظ ہے الصراط۔ صراط کا مطلب انگلش میں ہوتا ہے پاتھ، راستہ۔ ہمیں راستے کی ہدایت دے۔ ہدایت کیا ہے؟ ہدایت کا مطلب ہے کہ یا تو ہمیں راستہ دکھا کہ یہ راستہ جا رہا ہے جنت کو، یا پھر ہمیں اس پر چلا اور ہمیں منزل تک پہنچا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے ہدایت۔ تو ہم اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں راستے کی ہدایت دے۔ المستقیم، سیدھا راستہ، سیدھا راستہ۔ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے۔ ہدایتن یعنی ہدایت، گائیڈنس، اور ہدن، ہدن کا مطلب بھی ہدایت ہے۔ مستقیم کا معنی کیا ہے؟ سیدھا۔ اس کو بولتے ہیں خط مستقیم۔ اگر آپ ریاضی کی زبان میں پوچھیں گے تو میتھمیٹکس میں ہم اس کو اردو میں کہتے ہیں خط مستقیم، سیدھا راستہ۔ استقامت آپ نے سنا ہوگا، استقامت، نہیں مڑنا، نہیں ہٹنا، بس 2 رکعت ہر مغرب کے نماز کے بعد میں نے پڑھنے ہی پڑھنے ہیں، یہ ہے استقامت۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے استقامت مانگتے ہیں، ہدایت مانگتے ہیں۔ اگلا لفظ ہے جی الصراط۔ صراط کا مطلب ہے راستہ، صراط راستہ دکھا، کون سا؟ الذین، ان لوگوں کا۔ الذین جمع ہے الذی کی۔ الذی ایک ہوتا ہے اور اس کی جمع ہے الذین۔ 1000 بار قرآن مجید میں آیا ہے، 1080 بار الذین، اور یہ الذین ہی لکھا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے وہ جو، وہ جس نے، وہ جس کو، وہ جو، وہ جس نے، وہ جس کو۔ تو ان لوگوں کا راستہ جن پر انعمتا، انعمتا یہ ہے فعل ماضی، انعمتا، تو نے انعام کیا، انعام کیا یعنی نعمت کی، you bless them، انعمتا۔ اب یہ ماضی کیسے ہے؟ اس کے آخر میں جو تا ہے نا، تا زبر تا، یہ ہے جی فعل ماضی کی علامت۔
जैसे प्रेजेंट टेंस की अलामात में हम लोगों ने पढ़ा था कि आऊज़ो में जो पहला हमजा है ये हमें बता रहा है कि प्रेजेंट टेंस में तर्जुमा करना है। इसी तरह फेल माजी यानी पास्ट टेंस की अलामत है ये जो ता है, ता जबर ता जेर ती, ता पेश तो, ये सब माजी की अलामतें हैं। और कभी ये ता साकिन भी होती है तो वो अलामत है ये माजी की। अब सरे दस जो हमने सीखना है वो ये सीखना है कि हम कहेंगे अनअमता। तो ता जबर ता का माना होता है, इसको लिख लें, ता जबर ता का माना होता है अंता। अंता, तुमने इनाम किया। हमने पढ़ा था पहले, अगर आपको याद होगा, हम कहेंगे कमा सल्लैता, तुमने दुरूद भेजा था। या हम कहते थे बारकता, कमा बारकता, तुमने बरकतें दी थी माजी में। तो ये ता जबर ता का माना होता है अंता, तुमने किया था, जो भी किया। तो उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। आगे लफ्ज है अलैहिम। ये लफ्ज, दो लफ्ज हैं भाई, याद रखें, एक है अला, यहाँ पर है अला, और दूसरा है हिम। हिम और हम दोनों एक ही हैं। अलैहिम, उन पर। ये हिम का मतलब होता है दे एंड देम, और देयर, उन, उनका, वो सब, वो सब, उन सब का। उर्दू में दो मतलब है। किताबो हम, उनकी किताब। रब हम, उनका रब। और यहाँ पर है अला हिम, उन पर। तो यहाँ से हमने सीखा भाई दोस्तों, कुछ अल्फाज सीखे हमने जो बहुत ज़्यादा आते हैं कुरान मजीद में। तो हमने सीखा भाई, एह देना, हमें दिखा, असरात अल मुस्तकीम, सीधा रास्ता, सिरात रास्ता, अल्लजीना, उन लोगों का, अनअमता, इनाम किया तूने, अलैहिम, उन पर, जिन पर तूने इनाम किया, उनका रास्ता हमें दिखा। यहाँ पर मैं अकीदे की बात आपको बता देता हूँ थोड़ी सी कि अब देखिए, सीधा रास्ता जो है ना, ये नेक लोगों का रास्ता है। तो इनका जिक्र अल्लाह ताला ने आगे किया हुआ है कि किन लोगों पर अल्लाह ताला ने अपना इनाम किया है। उलाइका अनअम अल्लाहु अलल्लज़ीना, क्या है, मिनल अंबिया, मिनन नबिय्यिना, मिनन नबिय्यिना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन। जिन पर इनाम किया वो कौन है? अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं, और सालिहीन हैं। ये चार लोग अल्लाह ने बताए हैं कि ये लोग हैं जिन पर मैंने इनाम किया। तो हम नमाज में क्या मांगते हैं कि है अल्लाह हमें इन लोगों का रास्ता दिखा। अब यहाँ पर हमें लोग कहते हैं यार ये क्या शख्सियत को, लोग शख्सियतों को लेके दीन में शख्सियतों को लेके नहीं आना, लेकिन असल में हमारा दीन शख्सियतों पर चल रहा है। ये जो हमें दीन मिला है, दीन इस्लाम, ये शख्सियात पर चल रहा है। ये अल्लाह ताला ने शख्सियात का जिक्र किए बगैर सूरह फातिहा को भी नहीं छोड़ा। और आपको पता है कि ये दीन हमें रसूलुल्लाह की तरफ से मिला है, वो भी शख्सियत है। रसूलुल्लाह ने हमें बताया कि अल्लाह एक है, अल्लाह के फरिश्ते हैं, अल्लाह के पैगंबर थे, मुझसे पहले अल्लाह ने किताबें नाजिल की हैं, जन्नत है, दोजख है। ये सब किसने बताया? मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमें सबसे पहला जो हमारा अल्लाह ताला के लिए वसीला है, यानी अल्लाह ने जो हमें पैगाम दिया,
وہ محمد کے وسیلے سے دیا۔ یعنی کسی نے کسی کو بھی اللہ نے خود نہیں بتایا کہ میں ایک ہوں، اور یہ دیکھو فرشتہ آ رہا ہے جبریل، یہ قرآن ہے، یہ جنت ہے، یہ دوزخ ہے۔ سب جو کچھ بھی ہمیں اللہ اور اس کی اس دین کے بارے میں پتہ ہے، وہ سب ہمیں رسول اللہ کے زبان سے پتہ لگا ہے۔ تو ہم سب سے پہلے شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا، اور پھر رسول اللہ کا، کہ رسول اللہ نے ہمیں یہ دین دیا اور ہمیں سمجھایا۔ تو رسول اللہ پہ تو ہم صبح و شام درود بھیجیں تب بھی کم ہے، کہ انہوں نے ہمارا واسطہ جوڑا ہے اور وہ ہمارا وسیلہ ہیں اللہ کے درمیان۔ لیکن اللہ پاک نے صرف اس کے ساتھ صدیقین کو بھی جوڑا ہے۔ صدیقین ایک مرتبہ ہے، بہت اعلیٰ مرتبہ ہوتا ہے امتیوں میں سے، اور شہید کو تو آپ جانتے ہیں۔ اور پھر ہے صالحین، عربی میں صالحین کہتے ہیں، اور اس کا ہم اولیاء اللہ کہتے ہیں، کہ اللہ کے ولی نیک بندے یہ ہیں جو لوگ ہمیں اللہ تک پہنچاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان پہ رحم کیا ہے، نعمتیں کی ہیں۔ تو ہمیں ان کا راستہ چاہیے، اے میرے مولا، جو تیرا ذکر اچھی طرح سے کرتے تھے، تجھے اچھی طرح پہچانتے تھے، ہمیں ان کا راستہ چاہیے۔ تو یہ ہماری پاس بخاری شریف ہے، جیسے بخاری شریف کی کتاب صحیح کتاب ہے نا، لیکن اس میں جو احادیث ہیں، ہم کیوں کہتے ہیں یہ صحیح حدیث ہے؟ چونکہ اس کے جن لوگوں نے اس کو روایت کیا ہے، ہمیں پہنچایا ہے، وہ لوگ بڑے صحیح لوگ تھے۔ چونکہ وہ جو نام ہے جس کو سند بولتے ہیں، سند مضبوط ہے، صحیح ہے، اسی لیے ہم حدیث کو صحیح کہتے ہیں۔ ورنہ تو حدیث کی کتابیں تو بہت ساری ہیں، ہزاروں کتابیں ہیں حدیثوں کی۔ ہم کیوں بخاری کو سب سے صحیح کتاب کہتے ہیں؟ کیونکہ وہاں جو بخاری کو، امام بخاری کو حدیثیں ملی، وہ ایسے مضبوط اور صحیح ذہین لوگوں سے ملی، جن کے اخلاق، جن کے روایت کرنے پہ اور صدق پہ ہم لوگ گواہی دیتے ہیں۔ تو اسی لیے اس کو ہم لوگ صحیح کہتے ہیں، صحیح حدیث، اور اس پہ عمل کرتے ہیں اور ہمارا دین بن جاتا ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ شخصیات سے جا ہی نہیں سکتے، ہمارا سارا دین شخصیات پہ چل رہا ہے۔ تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ ہمیں لوگ کہتے ہیں آپ لوگ بنیاد پرست ہو، تو ہم ان سے کہتے ہیں بھائی ہم بنیاد پرست ہیں، اللہ نے ہمیں بنیادیں دی ہیں، ہماری بنیادیں اساس موجود ہے، قرآن ہے، حدیث ہے، عمل صحابہ ہے۔ تو اس طرح ہم لوگ ان سے کہتے ہیں کہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے اگر ہم بنیاد پرست ہیں، اور ہم اپنے 1450 سال پہلے والے دین پر عمل کر رہے ہیں، ہماری بنیادیں ہیں۔ فنڈامنٹلسٹ آپ ہوں گے تو آپ کے لیے برائی ہے، ہمارے لیے اچھا ہے، ہم تو خوش ہیں اس میں۔ تو اسی طرح شخصیات کا بھی ہے۔ تو لگتا ہے جیسے کوئی تانا دے رہا ہے، تانا نہیں ہے، یہ کوئی بات نہیں۔ تو ہم لوگوں کا راستہ مانگتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بھی ولی بنا، ہمیں بھی شہید حد شہادت کا درجہ دے، ہمیں بھی صدیقین کا راستہ دے، ہمیں بھی انبیاء کی سنتوں پہ چلا۔ تو یہ سارے شخصیات ہیں۔ تو آپ نے دیکھا دوستو کہ ہاں یہاں پہ ہمارے پاس لفظ تھے، 7 الفاظ آپ کو آج ترجمہ کر کے دکھائے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ یاد رہیں گے۔ الذی اور الذین کو بھی یاد رکھیں، یہ آپ کو یاد رہنا چاہیے۔ الذی اور الذین کو، اس کا ایک نام بھی ہے، اس نام کو کہتے ہیں اسم موصول۔ اسم موصول بعد میں دیکھیں گے کہ یہ کیا چیز ہے اسم موصول، الذی اور الذین۔ اچھا جی، تو یہ تھا جی ہمارا آج کا یہ والا سبق، اور میں چاہوں گا کہ آپ کو میں کچھ اور بھی دوں آپ کو، تو اس کے لیے میں آپ کو یہاں لے کے آتا ہوں۔ دیکھو دوستو، ہمارے پاس ہم نے اسم کی بات کی تھی، نام کی بات کی تھی، کہ اسم کسی شخص، چیز یا جگہ کا نام ہوتا ہے یا صفت ہوتی ہے۔ اس میں اشارہ بھی ہے، ضمیر بھی ہے، یہ سب اسم ہے، اسم ناؤن ہے، ناؤن ہے، ناؤن ہے۔ جب بھی دو اسم ایک جیسے آئیں گے تو سمجھ جائیں کہ اس میں کوئی صفت ہوگی، اچھی ہوگی یا بری ہوگی، لیکن اس کو ہم لوگ صفت کہتے ہیں کہ یہ صفت بیان ہوئی ہے۔ مقصد یہ ہے کہنے کا کہ کبھی کبھی دو اسم، دو یا
दो से जायद इसम मिलकर मुरक्कब बनाते हैं, मुरक्कब बनाते हैं। कुरान मजीद में एक तो है ना कि एक एक लफ्ज हम पढ़ रहे हैं, तो एक एक लफ्ज आप समझ रहे हैं, तर्जुमा कर रहे हैं। अब हम जा रहे हैं जुमला सीखने के लिए। तो जुमला, दो लफ्जों से जुमला बनता है कुरान मजीद में, तो वो कैसा होता है? तो मैं आपको आज पहला जुमला सिखाता हूं, उसको हम कहते हैं मुरक्कब। मुरक्कब, जुमले को मुरक्कब कहते हैं, बाउंड कहते हैं इसको, ठीक है? बाउंड है, कंपाउंड, कंपाउंड, ठीक है? अब ये जुमला है लेकिन ये अधूरा जुमला है, अधूरा जुमला है, जुमला है लेकिन अधूरा है। सुनने वाला हमसे कुछ और भी चाहता है कि कुछ और भी बताए इस बारे में। इसको हम मुरक्कब कहते हैं, दो या दो से ज्यादा इसम मिलकर मुरक्कब बनाते हैं, और वो दोनों एक जैसे होते हैं। वो दोनों एक जैसे होते हैं। दोनों पर अलिफ लाम होता है या नहीं होता, या अलिफ लाम होगा या दोनों पे अलिफ लाम नहीं होगा। दोनों मुजक्कर, दोनों मुअन्नस होंगे, दोनों मुजक्कर होंगे या दोनों मुअन्नस होंगे, एक जैसे होंगे भाई, एक जैसे। दोनों पर एक जैसी आखिरी हरकत होगी। जो आखिरी हरकत होगी ना, आखिरी हरकत, पेश है तो दोनों पर पेश, दोनों पे जेर, दोनों पे जबर, दोनों पे तनवीन, तो ये एक मुरक्कब बन जाता है यहां पर जो मैं आपको बता रहा था। अच्छा, दोनों वाहिद या फिर तस्निया, तस्निया याद है? तस्निया, तस्निया का मतलब होता है डुअल, दो। दोनों दो दो होंगे या दोनों जमा होंगे, दोनों वाहिद होंगे या दोनों तस्निया होंगे या दोनों जमा होंगे। तो ये एक कंपाउंड है, एक एक क्या है, एक बाउंड बनता है, मुरक्कब बनता है, मुरक्कब जुमला होता है, अधूरा जुमला। और इस जुमले का नाम है, इस मुरक्कब का नाम क्या है? मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब तौसीफी। बस, अब आपको समझ आ गई कि जब भी आप दो नाम एक जैसे देखेंगे, आपने कहना है यार ये तो मुरक्कब तौसीफी है, इसमें वसफ होता है, वसफ, या सिफत होती है, सिफत होती है। अब मैं दिखाता हूं आपको, इसका जो पहला होता है, इसमें दो होते हैं ना, दो हैं। तो एक को हम मौसूफ कहते हैं, मौसूफ उर्दू का लफ्ज है ये, और दूसरे को हम सिफत कहते हैं, ठीक है? यानी कि मैं कहूं दूल्हा मोटा है, तो दूल्हा मौसूफ है और उसकी सिफत क्या है? मोटा, ठीक है? उस्ताद काबिल है, उस्ताद मौसूफ और काबिल उसकी सिफत आ गई। तो अब मैं आपको अरबी में इसकी मिसालें दिखाता हूं कि कुरान मजीद में ये कैसे आते हैं। कुरान मजीद में हम लोग इसको ऐसे पढ़ते हैं, जैसे हम कहते हैं अस्सिरात अल मुस्तकीम। अब मुझे अनीला बताएंगी कि बताएं इसका तर्जुमा क्या है लड़की? सीधा रास्ता। हाँ, आपने कहा इसका तर्जमा है सीधा रास्ता। तो आपने देखा कि बाजी ने जुमला कहा है लेकिन अधूरा जुमला कहा है। बाजी कह रही है सीधा रास्ता, मैं सुनना चाहता हूं सीधे रास्ते को क्या हुआ, सीधे रास्ते को क्या हुआ? गुम हो गया है, मिल गया है, कुछ तो बताओ। अधूरा जुमला है, तो इसको बोलते हैं मुरक्कब तौसीफी, अधूरा मुरक्कब, मुरक्कब नाकिस, नाकिस। तो हम इसके बारे में बाद में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, लेकिन सरे दस्त आप जुमला बनाने का पहला दिन हमारा है, जुमला बनाना सीख रहे हैं हम लोग।
تو الصراط المستقیم آپ دیکھیں دونوں ایک جیسے ہیں، امن دیکھ رہی ہے کہ دیکھو صراط اور بھی واحد ہے، مذکر ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ مسکولن ہے، اور مستقیم یہ بھی واحد ہے اور مذکر ہے، اسی طرح دونوں پہ الف لام لگا ہے، اور دونوں پہ زبر زیر بھی ایک جیسے ہیں، جیسے اہدنا الصراط تول ہے تو المستقیمہ ہوگا، یہ پکا ہے، یعنی آپ ہم تو روک دیتے ہیں نا، اہدنا الصراط المستقیم، ہم ایسے کہتے ہیں، لیکن اب یہ پکا ہو گیا کہ مستقیمہ ہوگا، کیونکہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، صراط المستقیم ہو جائے گا۔ اچھا جی، تو اب مجھے انیلا کے علاوہ کوئی بتائے گا کہ اس میں موصوف کون سا ہے اور صفت کون سی ہے؟ موصوف سر ہے الصراط۔ الصراط، صراط جو ہے یہ ہے موصوف، یعنی ہم راستے کی بات کر رہے ہیں، تو راستے کی صفت کیا ہے؟ مستقیم۔ مستقیم، سیدھا ہے، راستہ سیدھا۔ تو ترجمہ الٹا کرتے ہیں، یاد رکھیے گا، مرکب توصیفی کا ترجمہ الٹا ہوتا ہے، توصیفی کا ترجمہ الٹا کریں گے، سیدھا راستہ۔ اب اس کی میں ایک اور مثال آپ کو دیتا ہوں احباب ذی وقار، ہم کہتے ہیں کون سا ہے بھائی، کیا میں کہوں، پہلے پارے میں مرکب توصیفی، ہمارے پاس بہت زیادہ لکھے ہوئے لسٹ ہیں پوری پوری، تو آپ کو میں دکھاتا ہوں، وہ بھیجتا ہوں آپ کو، اور سر جیسے آپ نے املے کروائے ہیں جملے بھی الجو جمیل، یہ بھی مرکب توصیفی ہے؟ ہاں الجو، اگر نہیں، اگر ہم لوگ وہ نہیں ہے، میں آپ کو شاید کہا تھا کہ یہ آپ نے نا جمیل پہ الف لام نہیں ہے، اس لیے کہا تھا کہ اگر آپ ایسا کر دیں گے نا پھر جملہ نہیں بن پائے گا، اس لیے ہم الجو جمیل کہتے ہیں۔ اچھا یہاں پہ دیکھیں، اوکے۔ جیسے یہ بتا رہے ہیں ہمیں کہ الرحمن الرحیم ہے، تو بہت مہربان، نہایت رحم والا، یہ ایک نہیں ہے، اصل میں یہ دونوں نہیں ہیں، صرف یہ دونوں نہیں ہیں، بلکہ یہ اللہ ہے، اللہ سے شروع ہوتا ہے، اللہ، بسم اللہ، ہم کہتے ہیں نا بسم اللہ، تو اللہ، اللہ، اور الرحمن بہت رحم والا، الرحیم ہمیشہ رحم والا، تو یہ ہے مرکب توصیفی، یہ پہلے ایسا آتا ہے صفت ہے، پھر دوسری صفت ہے اس کی۔ اچھا، پھر ہم کہتے ہیں، اب یہ والا، یہ مثال اچھی ہے کہ عذاب عظیم، عذاب عظیم پہلے رکوع میں ہے نا، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اس کا ترجمہ کیا کروں؟ آ، بڑا عذاب سر۔ ہاں، پہلے عظیم کا ترجمہ کرو، بڑا، عظیم، گریٹ، بڑا۔ اور عذاب، عذاب ہے بڑا عذاب، شاباش۔ اب ہم چونکہ عذاب کی بات کر رہے ہیں نا، عذاب کے بارے میں ہم نے کہا کہ یہ بڑا ہے، تو عذاب ہے موصوف، آپ کو یہ یاد رہ گیا، اچھی بات ہے، نہیں یاد رہا تو کوئی بات نہیں، عظیم جو ہے یہ اس کی کیا ہے، صفت ہے، عذاب، اور یہ دیکھیں یہ مذکر ہے، واحد ہے، یہ بھی مذکر ہے اور واحد ہے، آخر میں دیکھو، یہ دیکھیں یہ بھی اس کا کیا ہے، دونوں کا اعراب، اعراب کہتے ہیں آخری حرکت، آخری حرکت کو اعراب بولتے ہیں، تو وہ بھی ایک جیسے ہیں، دونوں پہ تنوین ہے آخر میں۔ اسی طرح مثال ہے قرآن مجید سے ہی، عذاب علیم، تو دردناک عذاب، علیم علم سے ہے، علم، اور علیم، کوئی مجھے بتائے گا کہ علیم جو ہے یہ والا عذاب علیم، اگر عذاب کا تو مجھے پتہ لگ گیا کہ عذاب تو عذاب ہے نا، اردو کا لفظ ہے، علیم کا ترجمہ کیا کروں؟ یہ ہے دردناک۔ علم، دیکھو علم سے نکلا ہے، علم سے نکلا ہے، علم، علم کہتے ہیں درد و علم، علم کا مطلب درد ہوتا ہے، اب مجھے کوئی اس کا علیم کا صحیح ترجمہ کر کے دکھائے جی۔ دردناک۔ غلط، سر ہمیشہ
हाँ, अज़ाब। ये बहुत। फाइल के वजन पे है। शाबाश, ये फाइल के वजन पर है। बहुत और हमेशा दर्द वाला। बहुत दर्द वाला, कम से कम ये तो तर्जुमा कर सकते हैं ना। बहुत दर्द वाला। बहुत दर्द वाला। अलीम। इसमें मुबालगा है, मुबालगा। तो आपने देखा अहबाब के अजाबुन अलीम भी अजाबुन अजीमुन की तरह है कि अजाबुन अलीमुन। दोनों वाहिद हैं, दोनों मुजक्कर हैं, दोनों के आखिर में तनवीन है। इस तरह बहुत सारे केस कह सकते हैं। अच्छा, इसी तरह हम कहते हैं बकरतुन सफरा। ये भी ठीक है कि बकरा। अब ये अच्छी मिसाल है, बकरा कहते हैं गाय को, गाय। सफरा का मतलब होता है येलो। ये मुअन्नस है, ठीक है, ये भी मुअन्नस की अलामत है, ये अलिफ और हमजा। तो बकरतुन सफरा उन। तर्जुमा क्या करूं इसका? सर, ये पीली गाय। हाँ, जर्द तर्जुमा गाय। उल्टा करना है, शाबाश। जर्द गाय, पीली गाय। तो तर्जुमा यहां से आएगा, इधर जाएगा। शाबाश। दोनों मुअन्नस है, देख रहे हैं, दोनों मुअन्नस हैं। दोनों पे तनवीन है, दोनों वाहिद हैं। तो ये है मुरक्कबे तौसीफी। अब हम कहते हैं कुरआन। कुरआनुन मजीदुन। कुरान मजीदुन क्या चीज है? कुरान का मतलब है कुरान। और मजीद का मतलब होता है बहुत बुजुर्गी वाला। बहुत बुजुर्गी वाला कुरान। तर्जुमा उल्टा करूंगा। बहुत बुजुर्गी वाला कुरान। कुरान मजीदुन। इसी तरह कुरान करीम, कुरान शरीफ, ये सब आते हैं। तो ये था हमारा मुरक्कब तौसीफी, जो इंशाल्लाह हम आगे जाकर दोबारा भी इसको पढ़ेंगे। सर इसकी एग्जाम्पल होगी हजर असवद। हजरुन अस्वदुन। कितनी प्यारी बच्ची है, माशाल्लाह। हजरुन। हजर कहते हैं पत्थर सर को। मैं बच्ची नहीं हूँ। हाँ, सर बेनिश बात सर करें। मैं राइफ हूँ। राइफ, हाँ, राइफ राइफ बात है कर रहे सर, हैं, हाँ, राइफ। राइफ बात कर, सॉरी सॉरी सर, राइफ राइफ। हाँ, सॉरी सॉरी सॉरी, शाबाश। अच्छा देखो बच्चे, ये भी वही है, शाबाश। बिल्कुल जिस तरह बकरतुन सफरा का था, इसी तरह ये भी कलर है, और असवद का माना है ब्लैक। हजर कहते हैं पत्थर को, और असवद कहते हैं ब्लैक को, ब्लैक स्टोन। तो इसका तर्जुमा भी उल्टा करेंगे, काला पत्थर। काला पत्थर। तो ये भी है मुरक्कबे तौसीफी। शाबाश राइफ, जिंदाबाद जिंदाबाद, अच्छा मिसाल। और कोई मिसाल भी जहन में है तो वो भी आप लिख सकते हैं, बाद में मुझे भेज दें, आप वैसे ग्रुप में भेज दें तो बड़ा अच्छा हो जाएगा, माशाल्लाह। तो इस तरह की बहुत सारी गुम्बद खजरा। सर गुम्बद गुम्बद खजरा, खजरा। बिल्कुल, हाँ, उर्दू में आ जाएगा वो। वो गुम्बद खजरा जो है तो उर्दू में गुम्बद आती की है। अरबिक वर्ड अगर हम चेंज कर लें, उसको आपने बताया तो मुझे मैं दिमाग में भी बताता नहीं हूँ आ रहा। बताता हूँ आपको, अभी बताता हूँ, लेकिन वो अगर आपको एक्स्ट्रा हो जाएगा, लेकिन इसको लिख लें, इसको है कुब्बा। उबा। कुब्बतुन खदरा। ये दोनों मुअन्नस है, ठीक है। कुब्बतुन खदराउन। ग्रीन टॉम। ग्रीन गुम्बद। उल्टा तर्जुमा करेंगे, सब्ज गुम्बद। ब्लैक स्टोन, काला पत्थर। ये सब आगे सारे आ गए। तो आप समझ गए माशाल्लाह से बात को, ये बड़ी अच्छी बात है। कुरान मजीद में हमें ऐसे मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको याद रहेगा, जब भी दोनों एक जैसे होंगे, बस समझ जाएं कि ये हमारे लिए क्या है। ये हमारे लिए मुरक्कब तौसीफी है, इसमें वसफ बयान है। चलें जी, बहुत ज़्यादा हो गया, माजरत, आपका टाइम ले लिया। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं कल नए सबक के साथ। और अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद का नूर मारिफत अता फरमाए, और अल्लाह ताला हम इसकी बरकतों में रखे। कल जुम्मा है, और कल जुमे को हम इंशाअल्लाह ताला जब मिलेंगे, तो कल हम किसी हदीस को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। आपको इंशाअल्लाह मैं हदीस याद भी करवाऊंगा, और हदीस आपको एक एक लफ्ज़ आएगा भी इंशाअल्लाह ताला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व वरहमतुल्लाहि बरकातहू।